सर मैं खराज तहसीन पेश करना चाहती हूँ कि हमारे लीडर इमरान खान के विजन के मुताबिक हर पार्टी में गदी नशीनी है, हर पार्टी में वसीयत है, हर पार्टी में पर्चियां हैं, हर पार्टी में कोई चाचा है, कोई मामा है, कोई भतीजी है, कोई भांजी है, लेकिन वाहिद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसे जमहूरी पार्टी है जिसमें इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन और यूथ से लेकर पार्लिमानी लीडर तक भी यहाँ पे बन जाते हैं। अपने ISF का नारा लगाना चाहती हूँ, यकीन मोहकम अमल पहम मोहब्बत फातिह आलम। कश्ते जुल्मत में बोई है बगावत मैंने, मैं तो बाही हूँ हर हुक्म से आज़ाद। फॉरेन मिनिस्टर भी हैं, फॉरेन मिनिस्टर सेनेटर भी हैं, वो सर सेनेट के अंदर वहाँ पे हाउस लीडर भी हैं, फिर सर वो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं, और सर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के साथ साथ सर वो समदी साहब भी हैं। सर ये मैं स्टेटमेंट यहाँ पे पढ़ी हूँ, UAE बैन्स विजिटर्स फ्रॉम 2 more पाकिस्तानी सिटीज, ओवरऑल 24 पाकिस्तानी सिटीज ब्लैक लिस्टेड। क्या सर फॉरेन मिनिस्टर का यहाँ पे ग्रांट्स मांगते हुए ये जवाब नहीं आता सर इसमें मेरा शहर डेरा गाजी खान भी शामिल है। मेरे डेरा गाजी खान के लोग, पाकिस्तान के लोग अपने माओं के, बहनों के जेवर बेच के ओवरसीज पाकिस्तानी बनते हैं, वहाँ वीजा लेते हैं। यहाँ सर UAE ने 24 हमारे शहरों को बैन कर दिया है। तो सर ये जो हमारे लोग रोजी रोटी कमाते हैं, कोई ये क्या फॉरेन डेस्क का, हमारी फॉरेन मिनिस्टर का फेलियर नहीं है कि हमारे लोग जो कमाने जाते हैं उनको वीजा भी जो है वो मिलना बंद हो गया है। यहाँ पे सर फॉरेन मिनिस्टर और इंटीरियर मिनिस्टर ने एक जगह सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोनों ने रमजानुल मुबारक में एक स्टेटमेंट दी थी कि आप ऑनलाइन नजराना या दे के आप रमजानुल मुबारक में चढ़ा सकते हैं। सर चाइना गए, चाइना के ऊपर हमें कोई ब्रीफिंग नहीं दी गई। आप ईरान का डेलीगेशन आया, हमें कोई ब्रीफिंग नहीं दी गई। सऊदी अरब के साथ हमारे किस तरह के अब ताल्लुकात है, डेलीगेशन आया, ये खुद वहाँ पे गए, सर हमें कोई ब्रीफिंग नहीं दी गई। तो सर मैं जब यहाँ पे एक्सपेंडिचर है, स्पीकर साहब सिर्फ 1 मिनट की तवज्जो चाहती हूँ। सर मैं इनसे पूछना चाहती हूँ कि ये जो हमारे वहाँ पे मिशन जाते हैं, ये मिशन सर वहाँ पे करके क्या आते हैं? पाकिस्तान के लिए कितनी ट्रेड बढ़ा के आते हैं? पाकिस्तान के लिए कितनी फॉरेन डिप्लोमेसी और स्पेस बढ़ा के आते हैं? या सर 2 ही चीजें हैं, या तो ये कि वो अपने भांजे भतीजों के लिए वज़ीर आला या वज़ीर आज़म की, या सर अपने पर्ची के लिए ड्रान के लिए कि हमारे उसको कोई वज़ीर आज़म बना दो, यही पाँव पकड़ के आते हैं। ये सर ये पाकिस्तान के लिए जो है क्या फॉरेन रिलेशंस लेकर आते हैं जो सर ये यहाँ पे हमसे फॉरेन ग्रांट्स मांगते हैं। दूसरा सर हम भी UN में गए हैं, जब हम बाहर जाते हैं हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी हैं जो आधे पाकिस्तानी और आधे उस मुल्क में रहते हैं, उनको पाकिस्तान की ज़बान भी आती है, उनको बाहर की ज़बान भी आती है। आप सर अपने फॉरेन मिशंस को, फॉरेन मिनिस्ट्री को सर डॉलर के अंदर आप पेमेंट करते हैं, ट्रेड जीरो है, इतने बड़े बड़े सर आप उनको डॉलर में पेमेंट करते हैं। तो सर जो हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, क्या सर उनमें कोई क्वालिफिकेशन नहीं है कि हमारा फॉरेन डेस्क उन्हीं को जो है वो हायर कर ले? अब सर ये जो आपके सरमायाकारी में लिखा हुआ है कि आप PIA को जो है वो निजकारी करने जा रहे हैं, सर जिसको आप निजकारी करने जा रहे हैं, पहले आपने उसमें ओवर एम्प्लॉयमेंट की, आप कह रहे हैं कि वो 600 बिलियन के 622 बिलियन के खसारे के साथ जा रहा है। सर ये हाउस को पता है क्या कि PIA एक वाहिद इदारा है जो हमारे पाकिस्तानी जब वहाँ पे फौत हो जाते हैं उनकी डेड बॉडीज को फ्री लेकर आता है, उसको आप बेचने के लिए जा रहे हैं। अब सर जब ये फॉरेन डेस्क के लिए या फॉरेन मिशंस के लिए जब आप पैसे मांगते हैं, तो सर ये मेरा सवाल है कि ये क्या कभी इन मुल्कों में जो हमारे पाकिस्तानी मरते हैं, सर उनके फॉरेन मिनिस्टर से कभी जाके बात करते हैं कि हमारे पाकिस्तानी की डेड बॉडी आप 3300 रियाल के अंदर देते हैं, 600 रियाल के अंदर आप पहले पेमेंट करते हैं, तब जाके डेड बॉडी आपको जाके मिलती है। सर ये हमारे फॉरेन डेस्क का, हमारी फॉरेन मिनिस्टर का क्या काम है? इतने बड़े बड़े सर मिशन वहां पे जाते हैं तो पाकिस्तान के लिए क्या डिप्लोमेसी करके आते हैं? तो सर मेरा ये सवाल है कि ये इनको जो हम अगर ग्रांट्स देते हैं तो ये पाकिस्तान के लिए क्या स्पेस क्रिएट करेंगे? सर सेकंड ये लास्ट पे है, ये जो मैंने आपको फेडरल ऑम्बड्समैन का सेक्रेटरीट का बताया सर, ये है वुमेन एट वर्क प्लेस हरासमेंट के बारे में। सर आपको पता है इनको कितना ये दे रहे हैं? ये इनके लिए मांग रहे हैं 1,52 करोड़ और कोई 695 लाख, यानी सर ये 1.5 अरब के करीब इनके लिए पैसे मांग रहे हैं। सर अगर ये इनके लिए पैसे मांग रहे हैं तो सर मेरा आपसे सवाल है कि वर्क प्लेस हरासमेंट तो फिर पॉलिटिकल उसके लिए भी है ना, प्रिजनर के लिए। सर सिर्फ एक सेकेंड, अब सर हमारे ये ऑम्बड्समैन को क्या पता है कि PDM के दौर में 60% पॉलिटिकल प्रिजनर की तादाद के अंदर इजाफा हुआ है। अब सर जब खवातीन को सड़कों के ऊपर घसीटा जाता है, उनको जो है हरास किया जाता है, क्या सर इन्होंने हमें बताया है कि ये जो 1.5 अरब की हमसे ग्रांट ले रहे हैं, सर कितने इन्होंने वर्क प्लेस में हरासमेंट के जो है
انہوں نے مقدموں کو سالو کیا ہے. کتنی خواتین کو جب جو ہے انصاف نہیں ملتا یہ اس کو سپیس دینے کے لیے ان کے مقدموں کا رزلٹ نکالتے ہیں. اور سر پیپلز پارٹی سر لاسٹ میں بیٹھی ہوئی ہے, ان کا کوئی سکور کوئی شاید سیٹل کرنا تھا انہوں نے صدقے صاحب کے ساتھ. سر میں اس کا جواب نہیں دیتی, لیکن سر میں ان سے پوچھنا چاہتی ہوں سر یہ مسلم پرسنل لا جو ہے یہ پنائزڈ ہو رہا ہے تمام خواتین کے لیے, تمام پاکستانی خواتین کے لیے. سر عدت کیس میں بشرا بی بی کو سزا دی گئی ہے, ایک باپردہ خاتون کو. سر میں اس یہاں پہ فلور پہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کبھی بھی بلاول بھٹو زرداری نے آ کے ہمیں یہ سٹیٹمنٹ نہیں دی کہ یہ عدت کیس جو کیا ہے اس کے اندر یہ ہاں کر رہے ہیں یا نہ کریں. اگر سر یہ خاموش بھی ہے اور اس کے خلاف سٹیٹمنٹ نہیں دیتے ہیں تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ اس جرم کے اندر برابر کے شریک ہیں. دوسرا سر یہ جو ہے یہ جو مسلم اس کو سر یہ جو پرسنلائز جو میں کہہ رہی ہوں کہ ہماری خواتین کے خلاف استعمال کریں, سر یہ ہر روز ایک نئی بات بڑھتی جائے گی. ہر روز خواتین کے لیے جو یہ ہمارے لیے سپیس ختم ہوتی جائے گی. سر 1.5 ارب کی آپ ان کو گرانٹ دے رہے ہیں, خواتین کو آپ سڑکوں کے اوپر گھسیٹتے ہیں, یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو آپ نے 9 مئی کے اندر اٹھا کے لے گئے ہیں. تو سر یہ امبڈسمن کو اتنے سارے پیسے دینے کا کیا فائدہ ہے؟ سر آخری بات, سر جب چیئرمین سینٹ تھے یوسف رضا گیلانی صاحب, وہ سر بینظیر بھٹو سے لڑ پڑے تھے ایک پروڈکشن آرڈر کے لیے, اور سر انہوں نے ان کو پروڈکشن جو ہے وہ میرا خیال میں سر وہ شیخ رشید صاحب کا تھا, انہوں نے پروڈکشن آرڈر دلوا دیا تھا. اب سر خود سینٹ کے چیئرمین اس وقت چیئرمین ہے یوسف رضا گیلانی صاحب, 1 سال سے سر زیادہ ہو گئے. ہمارے جو سینیٹر ہیں اعجاز چودھری صاحب وہ کال کوٹڑی کے اندر جیل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, ہر روز ان کے ڈیسک کے اوپر سر یہاں پہ پروڈکشن آرڈر ان کے جاری ہوتے ہیں. کیا سر یوسف رضا گیلانی جو چیئرمین ہے وہ اس لیے بینظیر بھٹو سے لڑ پڑے تھے کہ وہ جمہوری لیڈر تھی, اور اب انہوں نے جس سے لڑنا ہے وہ ان کو پتا کہ وہ جو ہے وہ کام پہ ٹانگ جاتی ہے سر. تو سر ہمیں یہ چیزوں کے اوپر جب ہم گرانٹ دیتے ہیں ہمیں اس کی کوالٹی میں آنسر بھی چاہیے کہ کتنے مقدمے سال ہوتے ہیں, کتنے خواتین کو جو ہے وہ اس کا انصاف ملتا ہے, اور سر یہ جو گرانٹ استعمال ہوتی ہے جو فورن ڈیسک میں وہ پاکستان کے سوورن ہاؤس ہے, اس میں ہمارا ہاؤس کا انٹرفیئرنس نہیں ہو سکتا. آپ لیکن سر ہم بات تو کر سکتے ہیں نا, کیونکہ سر پوری پارلیمنٹ ہے, اپر ہاؤس اور سر نیشنل اسمبلی دونوں ہاؤسز ہیں. اگر سارا آپ اپنے پارلیمنٹیرینز کو پروٹیکشن نہیں دیں گے, ووٹ نہیں دیں گے کہ وہ ووٹ کے اندر حصہ لے سکتے ہیں, تو پھر سر اس بجٹ کا فائدہ کیا ہے؟ ابھی تو سر وزیر اعظم صاحب خود کہہ کر گئے ہیں, وہ کہہ گئے ہیں کہ یہ IMF کا بجٹ ہے, خود اقرار کیا ہے انہوں نے کہ یہ IMF کا بجٹ ہے. تو ان کی تو سوچ ہی نہیں ہے سر, تو ہم کس چیز پہ یہاں پہ ان کو جو ہے وہ یہ گرانٹس کے اوپر ہم ہاں کرتے جائیں. سر سیکنڈ یہ لاسٹ پہ ہے, یہ جو میں نے آپ کو فیڈرل امبڈسمن کا سیکریٹریٹ کا بتایا سر, یہ ہے وومن ایٹ ورک پلیس ہراسمنٹ کے بارے میں. سر آپ کو پتہ ہے ان کو کتنا یہ دے رہے ہیں؟ یہ ان کے لیے مانگ رہے ہیں 1 ارب 52 کروڑ اور کوئی 695 لاکھ, یعنی سر یہ 1.5 ارب کے قریب ان کے لیے پیسے مانگ رہے ہیں. سر اگر یہ ان کے لیے پیسے مانگ رہے ہیں تو سر میرا آپ سے سوال ہے کہ ورک پلیس ہراسمنٹ تو پھر پولیٹیکل اس کے لیے بھی ہے نا, پرزنر کے لیے. سر صرف ایک سیکنڈ, اب سر ہمارے یہ امبڈسمن کو کیا پتا ہے کہ PDM کے دور میں 60% پولیٹیکل پرزنر کی تعداد کے اندر اضافہ ہوا ہے. اب سر جب خواتین کو سڑکوں کے اوپر گھسیٹا جاتا ہے, ان کو جو ہے ہراس کیا جاتا ہے, کیا سر انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ جو 1.5 ارب کی یہ ہم سے گرانٹ لے رہے ہیں, سر کتنے انہوں نے ورک پلیسمنٹ ہراسمنٹ کے جو ہیں انہوں نے مقدموں کو سالو کیا ہے؟ کتنی خواتین کو جب جو ہے انصاف نہیں ملتا یہ اس کو سپیس دینے کے لیے ان کے مقدموں کا رزلٹ نکالتے ہیں؟